Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Anwar, founder and CEO of Blue Apple Trainer and a business coach. हमारा आज का जो टॉपिक है वो है मास्टरिंग फोकस. फोकस के अंदर आप कैसे एक्सपर्ट हो जाएं. फोकस आपको ऑर्डिनरी से एक्स्ट्रॉर्डिनरी बनाती है, ज़ीरो से आपको हीरो बना देती है. आप कुछ से कुछ हो जाते हैं. आप देखिए बच्चे जब खेल रहे होते हैं ना, चाहे वो इंडोर गेम खेल रहे हो या आउटडोर गेम खेल रहे हो, वो किसी नोटिफिकेशन को, किसी डिस्ट्रिक्शन को, किसी की बात नहीं सुन रहे होते. एक कान से सुनते हैं, दूसरे से निकाल देते हैं, तो उनका फुल फोकस होता है, तो वो मार्वलस रिजल्ट्स निकाल देते हैं ना. इसी तरह से चेस का गेम है, जब लोग खेल रहे होते हैं तो फुल फोकस के साथ, फुल कंसंट्रेशन के, और जिसका फोकस और कंसंट्रेशन अच्छा होगा वही विन करता है. तो इसके लिए हमारे लिए फोकस बहुत ज़रूरी है. फोकस क्या है? मैग्नीफाइंग ग्लास है ना, उसके ऊपर सारी रेज आपकी जब उसके ऊपर आ जाती हैं, एक जगह पे फोकस हो जाती हैं, एक नुक्ते पे फोकस हो जाती हैं, तो होता क्या है कि मिरेकल हो जाता है, मैजिक हो जाता है. तो यही चीज़ हमारी फोकस की है. तो फोकस हम कैसे हासिल करें, किस तरह से फोकस बनाएं, इसके लिए एक तरीक़ाकार है. एक तो ये है कि फ़ोकस के लिए आपको जो है वो एक जगह का तयन करना होगा. घर का कोई हिस्सा या ऑफिस का कोई हिस्सा अलग थलग, जहाँ रोशनी प्रॉपर हो, एयर कंडीशनिंग प्रॉपर हो, कोई शोर इनसाइड आउटसाइड ना आता हो, और हमेशा उसी जगह पर आप बैठें. क्लस्टर ना हो, चीज़ों का झमघटा ना हो, अच्छा साफ़ सुथरा माहौल हो, अच्छा पुरसुकून जगह जहाँ आप बैठ के कंसंट्रेशन करें. उसके बाद फिर आप अपनी ब्रीथ को, अपनी सांस को गौर करें, कुछ देर देखते रहें. उसके अलावा जो है आप योगा और मेडिटेशन करें और फोकस करें. और उसके बाद आप स्टार्ट लीजिए चंद मिनट से. एक चीज़ को बहुत गौर से देखिए. अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप जॉब कर रहे हैं, अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आपके लिए फ़ोकस बहुत इंपॉर्टेंट है. आपको वो फोकस जो है आपको विनर बनाएगा, आपको लूज़र नहीं विनर बनाएगा आपको. आप इसको इस तरह से देखिए और उसके बाद फिर आप चंद मिनट के लिए फ़ोकस कीजिए. और चंद मिनट तक, जब तक आपका फ़ोकस हो, जब जहन इधर उधर मुंतशिर हो जाए तो आप वो चीज़ें पढ़नी देखनी छोड़ दीजिए. और उसके बाद एक गैप ले लीजिए, 2 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट. जब दोबारा फोकस हो जाए, इसी स्टाइल से, इसी तरह से आप मेडिटेशन और योगा कर लें चाहे, और उसके बाद फिर आप दोबारा फोकस करें. आहिस्ता आहिस्ता आपका जो है ना, ये चंद मिनट से आप जो है घंटों का फोकस कर लेंगे. और फोकस से क्या होता है, आपके रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं. आपने कोई रिपोर्ट लिखनी है, आपने कोई प्रेजेंटेशन बनानी है, आपने कोई रिसर्च पेपर लिखना है, आपने अगर कोई नॉवेल लिखना है, आपने कोई कंटेंट राइटिंग करनी है, आपने अपना कोई एग्ज़ाम की तैयारी करनी, आपने कोई काम भी करना हो, आज ये सारे काम, चाहे वो जॉब से रिलेटेड हो, चाहे आपके बीइंग स्टूडेंट हो या आपके बिजनेस हो, ये सारी चीज़ें आपके फोकस मांगती हैं. फोकस आपको कंसंट्रेशन करनी चाहिए. और उसके बाद इसके अंदर कंसिस्टेंसी रखनी चाहिए. चंद मिनट के फोकस से आप काम करें और उसको रिपीट करें. उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है आप 25 मिनट का फोकस करें. की एक टेक्निक है फोकस के वाले से, जिसे हम पोमोडोरो टेक्निक कहते हैं. उसमें होता क्या है कि आप 25 मिनट तक फुल फोकस के साथ काम करें और उसके बाद 5 मिनट का गैप ले लें. आहिस्ता आहिस्ता जब इस तरह से आप कर रहे हैं, उसके बाद फिर 90 मिनट का जो है आप फोकस काम करें, और उसके बाद आप 10 से 15 मिनट का गैप ले लें. आपके लिए गैप ज़रूरी है, और उस गैप में बेहतर ये होगा कि आप अपनी जगह से उठ जाएं, हिलें, चलें फिरें, और कुछ ना कुछ मूवमेंट, चाहे 2 मिनट का लें या 5 मिनट का लें या 10 मिनट का, आप अपनी जगह से खड़े हो जाएं, हिले जुलें और आप मूव करें. उससे क्या होता है कि आपका जहन जो है वो चीज़ों को एक्सेप्ट करता है. जहन के अंदर क्लटर नहीं होना चाहिए. आपके जहन में अंदर क्लटर होगा तो जो आपकी सोच का बीज है वो कहीं नहीं उगेगा. खेतों के अंदर क्या होता है कि पहले सारी वीड्स और सारी बेकार चीज़ें जो है निकाल दी जाती हैं, और उसके बाद फिर बीज डाला जाता है. तो आप अपने जहन से क्लटर निकाल दीजिए, और कंसिस्टेंसी के साथ ये काम आएगा. और फिर आप आदी हो जाएंगे डीप वर्क के. आपका फ्लो स्टेट आएगा कुछ टाइम के बाद, और फिर आपका हमेशा फ्लो स्टेट आएगा. जो लोग आर्टिकल लिखते हैं, रेगुलर आर्टिकल लिखते हैं, रोज़ आर्टिकल लिखते हैं, कभी किसी अखबार के लिए, कभी किसी जर्नल के लिए, तो रोज़ लिखते हैं. ये नहीं है कि कैजुअल काम है, ये डेली का काम है. आपको डेली ज़रूरत पड़ती है, और प्रोफेशनल लाइफ में भी डेली ज़रूरत पड़ती है फोकस की, और उसी से आपकी जो है प्रोग्रेस होती है, और उसी से आपकी इम्प्रूवमेंट होती है. तो जब तक आप उसके अंदर फोकस के अंदर नहीं आएंगे, आप
اس کے اندر ڈیپ ورک میں نہیں آئیں گے، آپ شیلو کام کرتے رہیں گے، کوئی رزلٹ نہیں آئے گا. فل فوکس کے ساتھ کام کریں گے تو آپ کو ترقی ہوگی. چاہے آپ کوئی چیز انوینٹ کریں، چاہے آپ کوئی پیپر لکھیں، چاہے آپ کوئی بک لکھیں، یا آپ آئی ٹی کا کوئی کام کریں، آپ اس کے اوپر اپنے کسی سسٹم کے اوپر کام کریں. آپ دیکھیے اس کے اندر اگر ہم اپنے فون کے اوپر یا اپنے اس کے اوپر کمپیوٹر کے اوپر بہت ساری ایپس کھول لیں تو کچھ رزلٹ آئے گا؟ کچھ بھی نہیں آئے گا. ساری ایپس کو ختم کر کے صرف ایک پہ کام کرنا ہوگا، ایک وقت میں ایک پہ کام کرنا ہوگا. دیٹ از نو ملٹی ٹاسکنگ. اور ود فل مائنڈ فلنس ہو، پوری فوکس کے ساتھ ہو. جو میگنیفائنگ گلاس ہے وہ کب میریکل کرتا ہے؟ جب ساری چیزیں فوکس ہو کے ایک نقطے پہ آتی ہیں، ساری ریز ایک نقطے پہ آتی ہیں، تب وہ میریکل کر دیتا ہے. تو اسی طریقے سے آپ کی جو انرجی جو ہے وہ اس کو ضرورت ہے کہ اب آپ ایک جگہ پر اسے فوکس کریں، اور اس طرح سے آپ اپنا جو بھی کام ہے آپ اس کو اپنے کام کو پورے طریقے سے کریں. تو آپ دیکھیے آپ کے رزلٹ کتنے اچھے آئیں گے. ایک ہی ٹائم ان پٹ کے اندر آپ 1 گھنٹے میں جو کام کر سکیں گے وہ دوسرا 10 گھنٹے میں کام نہیں کر سکے گا. فوکس کا یہ فائدہ ہے، اور یہ آپ کو ترقی دلاتا ہے، آپ کی پروگریس کرتا ہے، آپ کے فائنینشیل بینیفٹ دلاتا ہے، آپ کا بزنس کے اندر بینیفٹ دلاتا ہے، آپ کو جاب کے اندر امپورٹنس دلاتا ہے. لوگ آپ پہ زیادہ ٹرسٹ اور ریلائی کریں گے. زیادہ امپورٹنٹ جو بھی کام ہوگا وہ آپ کو دیں گے، تو اس کے حساب سے آپ کو بینیفٹس بھی ملیں گے، فائنینشیل بینیفٹ بھی ملیں گے، رسپیکٹ بھی ملے گی. تو جب تک آپ اپنا فوکس کے ساتھ کام نہیں کریں گے، اور فوکس کے اندر آپ کو ایکسپرٹ بننا ہوگا. کیسے بننا ہوگا؟ کنسسٹنسی کے لیے مستقل آپ کو فوکس کے ساتھ کام کرنا ہوگا، اور اس طرح سے آپ کو جو ہے اپنی پروگریس آپ کو لانی ہوگی. جو لوگ آرڈنری سے ایکسٹرا آرڈنری بنے ہماری ہسٹری کے اندر، اور آج بھی وہ فوکس سے بنے، جیسے اسٹیو جابس ہو گیا، سیم والٹن ہو گیا، اس کے علاوہ جو ہے وارن بفیٹ ہو گیا، بل گیٹس ہو گیا، تھامس ایڈیسن ہو گیا، ہونڈا کا مالک ہونڈا جو ہے وہ آپ اس کو دیکھ لیجئے، لمبرگینی کو دیکھ لیجئے، کسی کو بھی دیکھ لیجئے. یہ لوگ آرڈنری لوگ تھے، زیادہ تر اسکول سے ڈراپ آؤٹ تھے، اور اس کے علاوہ انہوں نے بہت کچھ ایجاد کیا یا نئی چیزیں کی اور بہت پروگریس کیے. اینڈ دیٹ از دی اونلی ریزن آف فوکس. اور اس فوکس کے لیے پھر آپ اپنا ایک منٹ ڈیلی بڑھاتے چلے جائیں. 1 منٹ بظاہر کوئی اہمیت نہیں رکھتا، کوئی آپ کو لگے گا نہیں، لیکن آپ 1 سال کے اندر 37 ٹائمز آپ بڑھ جائیں گے. آپ 37 ٹائم بڑھ جائیں گے. آپ اس کے اندر آپ کتنے فولڈ آپ بڑھتے ہیں، آپ کی ترقی کتنی ہوتی، اور اسی سے پھر میریکل ہوگا. آپ بہت جلدی بہت مت ایکسپیکٹ کیجئے، آہستہ آہستہ آپ ایکسپیکٹ کیجئے. آپ دیکھیے آپ کی پروگریس جو ہے منتھ ٹو منتھ کتنی بڑھتی چلے جاتی ہے. ایون ڈے ٹو ڈے آپ کی پروگریس بڑھتی چلے جائے گی. آپ ویکلی آپ دیکھیں، آپ اپنی اس کے اندر ان پٹ آؤٹ پٹ آپ دیکھیں تو آپ کی ان پٹ آؤٹ پٹ بڑھتی چلے جائے گی. اور آپ اس کے اندر اچھا، اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ صرف ایک چیز کے اوپر فوکس کریں، ایک چیز پہ کنسنٹریٹ. آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز آج کیا ہے، یا ابھی جو آپ کرنے لگے ہیں اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ آپ اسے ڈیسائیڈ کر لیں کہ سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے. آپ اس کو ڈیسائیڈ کر لیں، اور پھر اس کو فوکس کے ساتھ آپ کام کریں. اس کے بعد آپ کنسنٹریٹ کیجئے کہ اس میں سب سے زیادہ آج کے لیے آپ کے لیے کون سی چیز اہم ہے، اور آپ اس کو ڈیسائیڈ کیجئے، اور سب سے اہم کام کے اوپر آپ کام کیجئے. ایک سے زیادہ چیزوں پہ آپ ایک وقت میں کام نہیں کیجئے. ملٹی ٹاسکنگ ہمیشہ نقصان دیتی. اور اس کے بعد پھر آپ ڈیپ ورک کیجئے. ایک ہی چیز کے اوپر آپ ڈیپ ورک کیجئے، اور آپ دیکھیے کہ آپ کے ریزلٹس کتنے اچھے آئیں گے. اور آپ جب فوکس کے عادی ہو جائیں گے تو آپ کا فوکس بہت اچھا ہو جائے گا. آپ ایک فوکس کے اندر ایکسپرٹ ہو جائیں گے، اور ریزلٹس آئیں گے. بہت سارے دیکھیے کہ بڑی اچھی کتابیں لکھی ہیں، بہت ساری لوگوں نے ایجادات کی ہیں، بہت سارے لوگوں نے بزنس اپنا بہت اچھا کیا، بہت سارے لوگوں نے بہت کم پڑھ کے بہت اچھی ایجوکیشن حاصل کی اور ٹاپ کیا. تو یہ ساری چیزوں کے جو چیزیں ہیں یہ صرف فوکس پہ کر دیں، تو آپ کو فوکس جو ہے ایک آرڈنری سے ایکسٹرا آرڈنری بندہ بنا دیتی ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ.